बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रात मैंने तकरीबन 8:30 बजे एक वीलॉग किया था और उसमें आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि इमरान खान के ख़िलाफ़ मज़ीद शिकंजा टाइट होने जा रहा है और ये इस बात के 100% चांसेस मौजूद हैं कि इमरान खान को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और उनकी जमात के दीगर लोगों को भी इसी तरह से मुश्किल वक्त फ़राहम किया जाएगा, टाइट उनको किया जाएगा। और उनको जब टाइट किया जाएगा तो यकीनी बात है कि उनके लिए मुश्किलात मज़ीद बढ़ेंगी। अब हुआ इस तरह से कि रात फिर 12-1 बजे के करीब वही इतलात सामने आना शुरू हुई कि 2 बजे इमरान खान साहब को ज़मान पार्क से गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। और फिर रात गए जनाब पीटीआई के अंदर पूरा एक तहलका मच गया और फिर वहाँ पर कारकुनान जो पहुँच गए, ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड चला कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है और उसको किसी सूरत गिरफ़्तार नहीं होने देंगे। और फिर वहाँ पर हमें ज़मान पार्क के बाहर जो हैं वो तकरीबन रात 3 बजे के करीब 2,500-3 हज़ार लोग देखने को मिले और कुछ तो लोग अपने बच्चों को लेकर वहाँ पहुँचे हुए थे। तो ये एक ऐसी डेवलपमेंट थी जिस डेवलपमेंट ने पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर जो है वो इमरान खान साहब के चाहने वालों के अंदर एक इज़्तिराब की कैफियत पैदा कर दी कि हमारा लीडर गिरफ़्तार होने जा रहा है। अब जब ये इज़्तिराबी कैफियत पैदा हुई तो उसमें फिर जो सबसे ज़्यादा आउटस्पोकन थे, जो सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की हमायत करते हैं, जिसमें बड़े प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, फवाद चौधरी, हमाद अज़हर, शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद और दीगर जो लोग हैं, उनमें फवाद चौधरी साहब ने रात फिर बड़ी अग्रेसिव स्टेटमेंट दे दी और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बाकायदा एक कठपुतली भी कहा। उन्होंने कहा कि ये इनके पास दस्तखत हुए हुए जो हैं वो नाम आते हैं और फिर ये इनके पास नाम आते हैं और फिर ये और कहा जाता है कि इसके ऊपर दस्तखत कर दो और ये दस्तखत कर देते हैं और फिर ये भी कहा कि हम तुम्हारा घर तक पीछा करेंगे। अब ये वो स्टेटमेंट्स हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बैठे लोगों को किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं थी कि हमारे ख़िलाफ़ इतना बड़ा प्रोपेगेंडा ये क्यों किया जा रहा है। अब वो स्टेटमेंट फवाद चौधरी साहब ने दी और जब उन्होंने स्टेटमेंट दे दी तो उसके बाद फिर उनके ख़िलाफ़ जो है वो पर्चा हुआ। अब मैं आपको पहले वो स्टेटमेंट सुनाता हूँ, आप ये स्टेटमेंट सुने और फिर हम आज की सारी जो फवाद चौधरी साहब से गिरफ़्तारी के मरहले हैं उसके ऊपर बात करते हैं। तो हम इलेक्शन कमीशन और उनके मेंबरान को, उनके ख़ानदानों को और ये जो लोग हैं इनको वार्न करते हैं कि अगर हमारे साथ ज़्यादतियों का सिलसिला हुआ, ये ज़्यादतियों का सिलसिला आपको वापस पे करना पड़ेगा। ये बात वाज़े तौर पे अपने पास लिख। ये आपने फवाद चौधरी साहब की स्टेटमेंट सुन ली, आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने जो गुफ्तगू की है उस गुफ्तगू के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फिर एक्टिव हुआ और फिर उनको इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा शदीद इज़्तिराब था, गुस्सा था और ये मुसलसल उनकी तनकीद को सुनते आ रहे थे, बर्दाश्त करते आ रहे थे। ज़ाहिर है मुसलसल इमरान खान साहब और उनकी पूरी जमात जो है वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ एक पूरी मुहिम लेकर चल रही है और उनको कठपुतली कहा जाता है और उनको कहा जाता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के आदमी और इन्होंने ही इनका नाम दिया था। तो अब वो इस सारी सिनेरियो के अंदर उन्होंने बाकायदा अब ख़ुद फ़रीक बनकर फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ पर्चा दर्ज करवा दिया और फिर वो इस्लामाबाद के अंदर पर्चा दर्ज हुआ और इस्लामाबाद के अंदर पर्चा दर्ज होते ही आज सुबह सवेरे जो है वो तकरीबन 5-5:30 बजे फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया। 6-6:15 बजे ये ख़बरें जो हैं वो तमाम मीडिया के ऊपर मौजूद थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी साहब गिरफ़्तार हो चुके हैं। और फिर उसके बाद आज जब सुबह तकरीबन 10 बजे के करीब उनको कैंट कचहरी में पेश किया गया और उनकी राहदारी रिमांड ली गई, तो वो राहदारी रिमांड भी जो है वो उनको फौरी तौर पर दे दी गई और फवाद चौधरी साहब के मेडिकल चेकअप के लिए भी कह दिया गया। फिर उनको वहाँ से सर्विसेज हस्पताल लाया गया और वहाँ उनका मेडिकल चेकअप हुआ। लेकिन इस दौरान एक लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी एक जो है वो एप्लीकेशन दायर की गई कि उनकी रिहाई के हवाले से, उनकी ज़मानत के हवाले से एप्लीकेशन दायर की गई और फिर वो एप्लीकेशन के ऊपर फवाद चौधरी साहब को 1:30 बजे प्रोड्यूस करना था वहाँ, जस्टिस तारिक साहब ने उसकी समाअत करनी थी, लेकिन वो 1:30 बजे तक तो ना किया गया, लेकिन बाद में उनको फिर प्रोड्यूस कर दिया गया। वो हब्स पेजा में रखने के हवाले से थी और ज़मानत के हवाले से थी। लेकिन सवाल यहाँ पर यह जन्म लेता है कि अब इनके लिए आगे फर्दर रास्ता है क्या। ये वो फवाद चौधरी साहब हो गए, पीटीआई के दीगर लोग हो गए या इमरान खान साहब हो गए, ये इस मौक़िफ़ के हामी थे, असद उमर साहब उसमें शामिल हैं कि हमें असम्बलियों से अलहदा हो जाना चाहिए, सेटअप से अलहदा हो जाना चाहिए। अब ये अपने पाँव के ऊपर ख़ुद कुल्हाड़ी मार चुके हैं, ख़ुद ये सेटअप से अलग हो चुके हैं। मर्ज़ी का वज़ीर आला था, मर्ज़ी की हुकूमत थी, मर्ज़ी से आते जाते थे, लेकिन इंतखाबात के चक्कर में कि जी फ़ौरी इंतखाबात हो जाएं, इन्होंने अपनी मौजूदा असम्बलियों से ख़ुद उनको डिज़ोल्व कर दिया और डिज़ोल्व करने के बाद अब जबकि एक उनकी मर्ज़ी का वज़ीर आला घर चला गया और फिर ज़ाहिर है दूसरों की मर्ज़ी का वज़ीर आला जो है वो जब तैनात हो गया तो अब ये कहते हैं कि हमारी मर्ज़ी का तैनात क्यों नहीं किया गया। तो ये तनकीद ज़ाहिर है अब ये फ्रस्ट्रेशन है
کہ یار ہم سے اقتدار جو ہے وہ چلا گیا ہے اور اب ہم چاہتے ہیں، اور اس میں ایک نقطہ ایک ذہن میں رکھا جائے کہ نقطہ یہ ہے کہ جی ہمیں عوام کی حمایت حاصل ہے، لیکن آپ کو انتخابات کے ماحول کو بنانے کی غرض سے جو ہے وہ کچھ تھوڑا سا تو انتظار کر لیتے کہ ماحول بنتا نظر آتا تو آپ ریزائن کر جاتے، لیکن ماحول بنتا ہوا نظر نہ آیا اور آپ نے پہلے ہی ڈیزالو کر دی۔ اب انہوں نے اس کے ری ایکشن کے اندر کیا کیا، انہوں نے ان کے 123 لوگوں کے قومی اسمبلی کے استعفے بھی منظور کر لیے اور کہا کہ جاؤ الیکشن لڑو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کیسے آپ جیت کر آتے ہیں۔ اب حالات یہ ہیں کہ پورا سسٹم ایک طرف ہے عمران خان صاحب کے خلاف، اور عمران خان نے اب اکیلے اس پورے سسٹم کے خلاف جدوجہد کرنی ہے، کوشش کرنی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان مقبول بہت ہیں لیکن قبول نہیں ہے۔ اب مقبولیت اور قبولیت میں بہت فرق ہے۔ اگر آپ مقبول بھی ہوں تو پھر قبولیت جو ہے وہ بڑی ضروری ہے، اور قبولیت اگر نہیں ہو پاتی تو پھر مقبولیت بھی بہت جلد جو ہے وہ غیر مقبولیت کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں، اور بالخصوص جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جتنے چاہنے والے ہیں، وہ جو صورتحال مجھے جو نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب کو کارنر کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ میں آپ کو پہلے بھی یہ انفارمیشن دے چکا ہوں، گو کہ عمران خان صاحب کی اپنی بے شمار غلطیاں ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کا چاہنے والا ان کی ان غلطیوں کو حکمت اور بصیرت سمجھتے ہوئے خان کے ساتھ اٹیچ ہے، لیکن سیاسی داؤ پیچ کے اندر عمران خان صاحب جو ہے وہ ابھی تک کے معاملے کے اندر ان سے بہت بڑی بڑی غلطیاں ہو چکی ہیں، اور وہ اتنی بڑی غلطیاں کر چکے ہیں کہ وہ فی الحال اپنے آپ کو سسٹم سے الگ کر چکے ہیں۔ اگر یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور دیگر لوگ جو ہیں وہ الیکشنز ڈیلے کر دیتے ہیں تو خان صاحب کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، وہ سسٹم کا حصہ ہی نہیں ہے۔ نگران وزیر اعظم بنے گا، خان صاحب کی کوئی مشاورت شامل نہیں ہوگی، جس کو وہ چاہیں گے راجہ ریاض اسی کے نام کے اوپر دستخط کر دیں گے۔ تو یہ تمام صورتحال اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ فواد چودھری صاحب کو اور دیگر لوگوں کو اپنی لائنز کراس نہیں کرنی چاہیے۔ عمران خان صاحب کو بھی اپنے لیے قبولیت کا رستہ تلاش کرنا چاہیے۔ اکیلی عوام کی حمایت جو ہے اس کا اس ملک کے اندر کامیاب ہونا اس بنیاد کے اوپر، یہ ماضی کے اندر تو ٹرینڈ نہیں رہا۔ خان صاحب کو بنا دیں تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن ماضی کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ حالات ابھی اس طرف جاتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آ رہے۔ تو مجھے اب تو مزید چیزیں جو ہیں وہ ورس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ عدلیہ سے ان کو بڑی امیدیں وابستہ ہیں کہ عدلیہ ہمیں جو ہے وہ ریلیف فراہم کرے گی، لیکن دیکھتے ہیں کہ عدلیہ بھی کب تک کھڑی رہتی ہے اپنے پاؤں کے اوپر، اور اگر میرٹ کی بنیاد کے اوپر ریلیف فراہم کیا جانا ہے تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے۔ جو بھی پھر فواد صاحب کی غلطی بنتی ہے، اگر ان کو سزا بنتی ہے ہونا تو ضرور دینی چاہیے، اگر نہیں بنتی تو ان کو رہا کر دینا چاہیے، لیکن کسی کے کہنے کے اوپر عدلیہ فیصلے نہ کرے۔ نظام انصاف کسی کے انگلیوں کے اشاروں پر نہ چلے، تو یہ سب سے اچھی اور خوشائند بات ہوگی۔ اگر نظام انصاف کسی کے کہنے کے اوپر چلے گا تو یقیناً پھر جو ہے وہ پاکستان کے اندر مسائل جنم لیں گے۔ پھر وہی ہوگا جس طرح شیخ مجیب کو 1971 کے اندر کارنر کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور پھر ڈپیکل آف ایسٹ پاکستان ہوا تھا۔ تو خدا نہ خاصہ آج وہ صورتحال تو نہیں ہے، لیکن ایک بڑے پرومیننٹ لیڈر کو اگر آپ کارنر کرنے کی کوشش کریں گے تو حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے، کیونکہ ان کی فین فالوئنگ آج بھی موجود ہے۔ باقی میں اس بات پر ابھی بھی قائم ہوں، رات آپ کو انفارمیشن دی تھی، اب بھی دے رہا ہوں کہ یہ آج ایک گرفتاری ہوئی ہے، اب یہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید گرفتاریاں ہوں گی، مزید ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی۔ فواد چودھری کے وہاں بھائی بھی گرفتار ہو چکے ہیں، فراز چودھری، جو جہلم کے اندر احتجاج کر رہے تھے۔ تو اسی طرح سے یہ چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہیں گی، لیکن ان کو اب اپنی اسٹریٹجی کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کو چاہیے کہ یہ فوری طور پر جو ہے وہ کچھ ایسا اپنے لیے انتظام کریں کہ یہ اس مقبولیت کے ساتھ قبولیت میں بھی آئیں، اور قبولیت کے بعد پھر چیزیں ان کے حق میں بہتر ہوں گی۔ ادروائز اکیلی مقبولیت کا ابھی تک کا جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہے پاکستان کا، وہ اس میں یہ ہمیں جو ہے وہ فٹ ان ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور مزید مشکلات ان کے لیے بڑھیں گی۔ تو اس میں فردر جو بھی چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔